अली वो है जो गरीबी में भी अमीर रहा, खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। इमाम अली अलैहिस्सलाम इब्न अबी तालिब का यही आलम है। अगर हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हर जंग में, हर मुसीबत में अगर किसी शख्स ने साथ दिया है तो वो हज़रत अली अल मुर्तज़ा हैं। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी आल को भी इसी खूबी से नवाजा है। तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला हसन अलैहिस्सलाम, मौला अब्बास अलमदार का आलम वही है जो मौला अली अलैहिस्सलाम का बताया गया रास्ता है। दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके 72 शहीद की ज़िंदा दिली से आपको वाकिफ़ कराने की कोशिश में हूँ। एक लंबे अरसे के बाद वीडियो बनाते हुए मैंने मुहर्रम को करीब पाया और ये फ़ैसला लिया कि मुझे ऐसी हिस्ट्री को आपसे शेयर करना चाहिए, बल्कि शेयर तो क्या, इस याद को ज़िंदा करना चाहिए आपके दिलों में, और ज़िंदा करेंगे और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का शुक्र अदा करते रहेंगे। सिर घेर के आगे ना झुकाने वाला और नेज़े पे भी कुरान सुनाने वाला, इस्लाम से क्या पूछते हो कौन हुसैन, हुसैन है इस्लाम को इस्लाम बनाने वाला। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम वो हाशमी चिराग हैं कि जिसके कटे हुए सर मुबारक ने भी नेज़े पर सलाम पढ़ा है, और इमाम की तारीफ़ करना ये मुझ कमतर शख्स के बस में नहीं है। तो ये वाक़या कुछ यूँ शुरू होता है कि हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पोता और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बेटा मलून यजीद कुर्सी पर बैठ गया, जबकि हरगिज़ यजीद इस काबिल नहीं था कि वो बादशाहत संभाले। एक जालिम, कज़्ज़ाब, मक्कार, झूठा और शराबी शख्स था यजीद, बरलानत यजीद। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद की बादशाहत कबूल करने से साफ इनकार कर दिया और ना ही उसकी बैत कबूल की। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ छोड़कर मक्का तशरीफ़ ले आए। इस दौरान के जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम मक्के में थे, उनको कोफा के लोगों ने ख़त लिखना शुरू कर दिए, और ख़त में यह लिखा हुआ आता था कि इमाम, आप कोफा तशरीफ़ ले आइए, हम आपको ही अहद मानकर आपकी ही बैत करेंगे। ये खबर सुनकर आपने अपने चचेरे भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कोफा की तबीयत का अंदाज़ा लगाने के लिए रवाना कर दिया। जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कोफा तशरीफ़ ले गए, आपके हाथ पर 18,000 लोगों ने बैत कर ली, या फिर ये कहा जाए कि इस बात से राज़ी हो गए कि हम इमाम हुसैन को ही बादशाहत की कुर्सी पर देखना चाहते हैं। ये जानते हुए हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक ख़त लिखकर इमाम हुसैन की जानिब रवाना कर दिया, जिसमें यह बताया कि आपको कोफा आ जाना चाहिए, आपसे 18,000 लोगों ने बैत की है। यह ख़त रवाना हो चुका था और इधर मलून यजीद ने कूफियों को भड़काना शुरू कर दिया और बरलानत गद्दार कोफा, क्योंकि यजीद की बातों में आकर सभी कूफियों ने गद्दारी दिखाते हुए यजीद के हाथ पर बैत कर ली और वहाँ इमाम मुस्लिम बिन अकील को बेदर्दी से शहीद कर दिया। लानत हो कूफी गद्दारों पर, क्योंकि ये तो होना ही था कि नवासा अपने नाना का वादा वफा करके इस्लाम को बचा ले। इसलिए वो ख़त भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पहुंचा, जिसमें लिखा था कि कोफा के हालात अच्छे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये खबर मिलते ही अपने छोटे से काफ़िले के साथ आप कोफा रवाना हो गए। आप कोफा के जानिब ही गए थे कि आपको खबर मिल गई कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मार दिया गया है, और एक जुल्म ये भी हुआ कि अब यजीद की फ़ौज ने मौला हुसैन को और उनके काफ़िले को वहीं रोक दिया। और ये फ़ौज यजीद की वही फ़ौज है जिसने इस्लाम से गद्दारी की। ये वही कूफ़ी लोगों से मासूम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं आप लोगों की ही वजह से यहाँ पर आया हूँ, आप ही ने मेरी बैत कबूल की है, और ना जाने मेरे भाई को किसने मारा और आखिर क्यों मारा। इतना ही कहा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने काफ़िले के साथ अपना रास्ता बदल लिया। रास्ते में ही आपके काफ़िले ने एक जगह ठहराव लिया और एक शख्स से पूछा कि यह कौन सी जगह है, और उस शख्स का जवाब था करबला। जगह पर ही मौला हुसैन ने अपने काफ़िले को रुकने का हुक्म दिया और वहीं अपना खेमा बना लिया। लेकिन अब तो वो होने को है जो इमाम ने अपने नाना से वादा किया है, और इस बात की खबर यजीद की फ़ौज को लग गई है। और अब वो मलून फ़ौज को इसमें भी चैन नहीं है कि आपके रास्ता बदल लेने पर भी उनको सताने के लिए करबला की ज़मीन तक पहुंच गई, और उस यजीदी फ़ौज का हुक्मरान इब्ने साद था। मौला हुसैन ने इब्ने साद से कहा कि या तो तुम मुझे मक्का जाने दो
یا مجھے یزید کے پاس لے چلو۔ لیکن یہ باتوں میں سے کوئی بھی بات یزیدی فوج نے نہیں مانی اور الٹا آپ کو بات کرنے پر مجبور کرتا رہا۔ لیکن امام حسین علیہ السلام نے بھی اس کی بات نہیں مانی، حتیٰ کہ دن گزرتے گئے اور اتنے دن گزر گئے کہ محرم کی 3 تاریخ ہو گئی تھی۔ یزید نے امام حسین کے خلاف ایک بڑا لشکر 22,000 کی تعداد میں لشکر بھیجا، اور ایک طرف معصوم امام کا لشکر جس کی تعداد بچوں اور خواتین کو ملانے کے بعد 72 ہی تھی۔ اس کے بعد بھی یزیدی فوج نے مولا حسین کا اتنا خوف تھا کہ انہوں نے امام کو ہرانے کے لیے پانی بند کرنے کا فیصلہ لیا۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے اور 7 محرم کا دن آ گیا، اور یہ وہ ایام ہے کہ یزیدی فوج نے امام حسین پر پانی بند کر دیا ہے۔ کربلا میں پانی کا صرف ایک ہی ذریعہ بچ گیا تھا، نہر فرات، لیکن ظلم کی ابھی حد پار ہونے والی ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ نہر فرات کا پانی بھی بند کر دیا گیا۔ اس پیاس کو لشکر کے بڑے لوگ تو سہن کرتے ہی رہے، لیکن چھوٹے چھوٹے بچے اور عورتوں کا پیاس کی وجہ سے برا حال ہو چکا تھا۔ اسی کے ساتھ یزید کی فوج نے ارادہ بنا لیا کہ امام حسین کو 9 محرم کے دن قتل کر دیا جائے۔ امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عباس جاؤ، اس فوج سے کہو کہ ہمیں ایک رات اللہ کی عبادت کرنے کے لیے دی جائے۔ یزید کی فوج نے اس بات کی مہلت دے دی، اور اب 9 محرم کا دن آ چکا ہے، اور امام حسین علیہ السلام سمجھ گئے ہیں کہ یزید کی فوج کا مقصد صرف مجھے قتل کرنا ہے۔ اس لیے مولا حسین نے خیمے کے سبھی لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ خیمے کے سارے چراغ بجھا دیے جائیں۔ چراغ بجھائے اس لیے کہ جو بھی جانا چاہے اسے کوئی شرمندگی نہیں ہو، اور کہا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک شخص کو شہید ہونا ہی ہے۔ اگر کوئی شخص واپس جانا چاہتا ہے تو جا سکتا ہے۔ جب تھوڑی دیر بعد خیمے میں واپس روشنی کا انتظام کیا گیا تو پورا لشکر زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ کوئی بھی مولا حسین کو چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آخرکار وہ ایام بھی آ ہی گیا کہ جس دن مولا حسین کو اپنے لشکر کے ساتھ وعدہ وفا کرنا ہے۔ یزید کی فوج نے حملہ شروع کر دیا۔ کبھی علی اکبر شہید ہوتے ہیں تو کبھی قاسم شہید ہوتے ہیں۔ ہر شہید شہادت کا جام پیتا جا رہا ہے۔ 3 دن سے پیاسے لشکر کے سبھی افراد اسی طرح جنگ کرتے گئے۔ حضرت عباس علمدار سے اپنے بھتیجے یعنی امام حسین علیہ السلام کے 6 مہینے کے بیٹے معصوم علی اصغر کی پیاس نہیں دیکھی گئی۔ آپ نے ایک مشکیزہ لیا اور نہر فرات کے کنارے پانی بھرنے کے لیے پہنچ گئے۔ لیکن جب آپ پانی بھر کے لوٹنے لگے تو یزیدی فوج نے آپ کے اوپر تیروں کی بارش شروع کر دی، اور اب تو مشکیزہ بھی پھوٹنے پر مجبور ہو گیا اور شہید ہو گیا۔ آخرکار حضرت عباس علمدار کے دونوں بازو جدا کر دیے گئے۔ اس طرح لشکر کے سبھی افراد شہید ہوتے گئے، اور اب تنہا امام حسین نے فیصلہ کیا ہے کہ وہی تلوار لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ یہ تو مولا حسین علیہ السلام کی شان ہے کہ تنہا ہونے کے بعد بھی کافی لمبے وقت تک آپ جنگ کرتے رہے، اور اب کوئی بھی ملعون آپ سے تلوار بازی کرنے کے خود کو لائق نہیں سمجھ رہا تھا اور ڈر رہا تھا، اور یہ شان حسین کو علی سے ملی ہے، یہ شان مولا حسین کو مولا علی سے ملی ہے۔ اور اب ابن سعد یہ جان چکا ہے کہ علی کے بیٹے سے مقابلہ کرنا بہت مشکل ہے، اس لیے اس نے اپنی تمام فوج کو ایک ساتھ حملہ کرنے کا حکم دیا۔ لیکن مولا حسین اور معصوم ذوالجناح جو آپ کا گھوڑا مبارک ہے آپ کے ساتھ دوڑتا رہا اور جنگ میں شریک ہوتا ہی رہا۔ اور یہ جنگ جب چل ہی رہی تھی اسی وقت نماز عصر کا وقت ہو گیا۔ مولا حسین نے اسی زخمی حالت میں بھی نماز پڑھنے کا فیصلہ کیا، اور اب مولا حسین جب نماز پڑھ ہی رہے ہیں آپ کے پاس ملعون شمر ذوالجوشن نے آپ کی گردن مبارک پر تلوار چلائی اور آپ کے جسم مبارک کو سر مبارک سے الگ کر دیا، اور اب امام نے وعدہ وفا کر دیا ہے۔ مولا حسین کی شہادت کے بعد یزیدیوں نے آپ کے سر مبارک کو نیزے پر چڑھا کر پورے کوفہ میں گھمایا اور گلی گلی جلوس نکالا گیا۔ کربلا کی اس جنگ میں مولا حسین کی آل میں سے صرف ایک اولاد ہی بچ سکی تھی، جن کا نام تھا امام زین العابدین، جس کے بعد لشکر کی تمام عورتوں کو قیدی بنا کر کوفہ لایا گیا تھا۔ بھلے ہی جنگ میں مولا حسین علیہ السلام نے شہادت کا اعلیٰ جام پیا ہے، لیکن آج پوری دنیا میں امام کے غلاموں کا بول بالا ہے، اور وہ صرف مولا حسین کی دین ہے۔ وہی حسین ہے جس نے سر دے دیا لیکن ہاتھ نہ دیا، وہ حسین کے جس سے آج بھی پانی شرمندہ ہے، وہ حسین کے جس نے اسلام کو بچا لیا ہے،
وہ حسین کے جس کی یاد میں کربلا روتی ہے، وہ کل بھی زندہ باد تھا، وہ اب بھی زندہ باد ہے۔ حسین زندہ باد، حسین زندہ باد۔